بعد ہم خدا کے کلام کو سنیں گے. زیادہ وقت نہیں ہوگا. خدا کے خادم مبشر آصف جی کو سنیے. یہ گیت خدا نے مجھے دیا ہے, اس کا ایک ہی انترا میں آپ کے سامنے گاؤں گا. آنکھیں بند کر کے ہم خدا ان کی پرستش کریں گے. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. دعا یسوع تیرے لوگوں کی, پیاس یسوع تیرے لوگوں کی. گائیے. دعا یسوع تیرے لوگوں کی, پیاس یسوع تیرے لوگوں کی. گائیے. دعا یسوع تیرے لوگوں کی, پیاس یسوع تیرے لوگوں کی. تیری حضوری آئے, تیری حضوری آئے, آنکھوں سے بھرتے بھرتے. دعا یسوع, دعا یسوع تیرے لوگوں کی, پیاس پیاس یسوع تیرے لوگوں کی. تیری حضوری آئے. گائیے. تیری حضوری آنکھوں سے بھرتے آئے, آنکھوں سے بھرتے. دعا یسوع, دعا یسوع تیرے لوگوں کی, پیاس یسوع تیرے لوگوں کی. تالیاں. آپ سب کی تالیوں میں خدا کے بندہ پاسٹر سمسن ہم نے دعوت دیتے ہیں کہ وہ سامنے آئے اور خدا کے کلام کو آج شیئر کریں. آپ کی تالیوں میں. اپنی نصیحت اور ترقی کے لیے خداوند کے زندہ کلام میں سے ہم پڑھیں گے. میرے ساتھ نکال لیں اعمال کی کتاب, اس کا پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت. خداوند کے کلام میں اس طرح مرقوم ہے, لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے. خداوند اس کلام کے وسیلہ ہم سب کو برکت بخشے. آمین. زور سے بولے آمین. کوئر بولے آمین. یہ جو ورد آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے ہم سب جانتے ہیں, اور آج تو روشنی کا دور ہے. ہر شخص خدا کے کلام کو پڑھتا ہے, چاہے اس کی روحانی آنکھیں کھلی ہیں یا نہیں کھلی, لیکن اسے پتا ہے کہ خدا کے کلام میں اس طرح لکھا ہے, کیونکہ روشنی کا زمانہ ہے. لیکن آج ہم خداوند کے زندہ کلام میں سے اسی آیت کی روشنی میں اپنی ترقی اور نصیحت کے لیے سیکھیں گے. ہم سب جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے دوران خدمت
रूह कुद्स के बारे में अपने शागिर्दों से कहा कि वो मददगार आएगा जो अब तक तुम्हारे साथ रहेगा। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, जब तक तुम्हें आलमे बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले, यहां ही ठहरे रहना, बाहर मत निकलना। जब तक खुदा की तरफ से तुम्हें कुव्वत ना मिले, जब तक खुदा की तरफ से तुम्हें हदायत ना मिले, जब तक खुदा आपको कुछ ना कहे, कुछ नहीं करना। आप जानते हैं कि वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ 3 साल 3.5 साल तक रहे, लेकिन देखें इतना अरसा गुजरने के बावजूद खुदावंद यीशु मसीह जी उठे। और बाइबल कहती है यीशु मसीह ने कहा कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले, बाहर नहीं निकलना, कुछ नहीं करना, कुछ तक नहीं करना, जब तक मेरी तरफ से हदायत ना हो। क्योंकि आप जानते हैं कि योएल नबी ने यही पेशनगोई पहले मसीह से पेशतर की कि आखिर जमाना में ऐसा होगा, तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां क्या करेंगी? नबूवत करेंगी, बूढ़े ख्वाब देखेंगे, जवान रोया देखेंगे। यह बात बहुत साल पहले लिखी गई, लेकिन जब हम देखते हैं ईद पेंतिकोस्त का दौर आया तो रूह कुद्स जब लोगों पर नाज़िल हुआ तो वो वादा जो योएल नबी ने बनी इस्राएल कौम के साथ किया, खुदा की तरफ से दिया पैगाम दिया, तो अजीजों ये बात पूरी हुई। रूह कुद्स जो है वो कसरत से क्या हुआ? नाज़िल हुआ, और वो रूह कुद्स की कुदरत से भर गए। खुदावंद यीशु मसीह ने इसकी वजाहत इस तरीके से की, योएल नबी ने तो पेशनगोई कर दी, खुदावंद यीशु मसीह ने यह वजाहत की, जब तक वो तुम पर नाज़िल ना हो, बाहर मत निकलना, मुनादी मत करना, जब तक तुम्हें कुव्वत ना मिले। और मैं आप सब जानते हैं 120 की जमात थी, वो ठहरे रहे, दुआ करते रहे और कहते रहे, खुदावंद अपने वादे को क्या कर, पूरा कर, तेरा पाकरू जो है खुदा नाज़िल हो जिसका तूने वादा किया है। खुदावंद का कलाम ये कहता है, आखिरकार उनकी इंतजार की घड़ियां क्या हो गई? खत्म हो गई। हालेलुया, आवाज नहीं रही, हालेलुया। उनकी इंतजार की घड़ियां खत्म हुई, और जब पाकरू उनकी जिंदगी में आ गया, तालीम तो वो पहले ही पा चुके थे, बाइबल को, यीशु मसीह को वो पहले ही समझते थे, अहद अतीक के भी तमाम हवालाजात को वो समझते थे, पाक नविश्तों की तालीम से भी वाकिफ थे, लेकिन वो सिर्फ पाकरू की नेमत को, पाकरू की कुव्वत को, इन सारी बातों को वो नहीं जानते थे। लेकिन जब रूह कुद्स अजीजों उन पर नाज़िल हुआ तो वो जिंदगियां ना रही, बदल गई, ख्याल बदल गए, सोचें बदल गई, इरादे बदल गए, दिल बदल गया, नेचर बदल गई, फितरत बदल गई, सब कुछ बदल गया, क्योंकि रूह कुद्स उन पर क्या हुआ? नाज़िल हुआ। और फिर इसका रिजल्ट हम देखते हैं कि जब वो निकले, जब उन्होंने मुनादी की, सब्र से वो ठहरे रहे, खुदा उनके कदमों में बैठे रहे, मुनादी करते रहे, खुदा की आवाज को तरसते और खुदा इंतजार करते रहे। और जब उन्होंने इंतजार किया, कहती है खुदा ने अपना रूह क्या किया? नाज़िल किया। और जब रूह कुद्स उन पर नाज़िल हुआ